सिलेक्टेड वजीर आज़म आएगा। राजा रियाज साहब क्या बहुत झूठ बोलते हैं? नहीं, देखें, मेरा जो इस मामले पे जो नुक्ता नज़र है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, शायद आप उससे इत्तेफाक ना करें। देखिए, मैं समझता हूँ कि राजा रियाज साहब जैसे जो सियासतदान है ये कभी मौक़िफ़ नहीं बदलते, ये वफ़ादारी नहीं बदलते। इनकी असल वफ़ादारी जो है वो उन लोगों के साथ है जिनके कहने पे ये इलेक्शन लड़ते हैं या पार्टी तब्दील करते हैं। इनकी वफ़ादारी वहीं पे आए। देखें, आपको भी पता है, मुझे भी पता है तो कि आज राजा रियाज और नवाज शरीफ की वफादारी एक हो गई ना फिर? नहीं, मेरी जरा अगर आप मुझे इजाज़त दें अपना जुमला मुकम्मल करने की। मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि राजा रियाज साहब जो हैं वो जिन लोगों के कहने पे उन्होंने पीपल्स पार्टी छोड़ी और तहरीक इंसाफ ज्वाइन की, उन्हीं के कहने पे अब उन्होंने तहरीक इंसाफ छोड़ी और अब मुस्लिम लीग नून में चले गए, तो उनकी तो वफादारी एक ही जगह पे है। लेकिन जो ये पार्टियां हैं, ख्वाह मुस्लिम लीग नून हो या तहरीक इंसाफ हो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, इन पार्टियों की जो लीडरशिप है वो अपना मौक़िफ़ चेंज कर लेती है, अपना नारा तब्दील कर लेती है, अपना किरदार बदल लेती है। ये लोग जो हैं ये अवाम के साथ जो किए गए वादे हैं ये उन वादों पे कायम नहीं रहते। लेकिन जो राजा रियाज साहब जैसे लोग हैं उनकी हमेशा एक ही पार्टी है, वो कल जिस पार्टी के साथ थे आज भी उस पार्टी के साथ हैं। नवाज शरीफ साहब ने उस पार्टी के साथ सौदेबाजी कर ली है। आईन पाकिस्तान का ये तकाजा है, आर्टिकल 224 का ये तकाजा है कि इलेक्शन जो है वो असम्बली के तहलील होने के 90 दिन के अंदर हो। तो इसलिए मुझे खदशा ये है कि 2023 या 2024 का जो इलेक्शन है उसमें वही ना हो जाए तो 2018 में हुआ था। जब नवाज शरीफ साहब की गुफ्तगू और उसमें तब्दीलियां और उसमें कलाबाजियों की हम बात कर रहे हैं, नवाज शरीफ साहब ने फसली बटेरों के खिलाफ बड़ा एक पोजीशन ली है और कल उन्होंने अभी गुज़िश्ता दिनों में उन्होंने राजा रियाज को दोबारा अपनी जमात में शामिल किया है और बड़े खुले दिल के साथ उन्होंने कबूल किया है। मेरी तो समझ में नहीं आ रहा कि ये किस तरह की उनकी उसूली सियासत होती है। नहीं, देखें, ये मुझे तो इस बारे में कभी भी कोई गलत फहमी नहीं रही। जब 2013 में जब वो वज़ीर आज़म बन रहे थे तो उस वक्त भी उन्होंने इस किस्म के लोगों को टिकट दिए थे जो माजी में उनको उनके खिलाफ तकरीरें करते रहे। फिर 2018 में भी इस किस्म के लोगों को उन्होंने टिकटें दी। इस वक्त भी, मैं आप नाम नहीं लेना चाहता, इस वक्त भी मुस्लिम लीग नून के जो बहुत से तर्जुमान हैं, ख़ास तौर पे जो उनकी एक पंजाब की तर्जुमान है, जो उनकी पंजाब की पार्टी की सेक्रेटरी इतलात हैं, वो नवाज शरीफ साहब को पंजाब असम्बली के फ्लोर पे खड़े होकर भी उनकी मजम्मत कर चुकी हैं और उनको उनके बारे में ये कह चुकी हैं कि ये भारतीय खुफिया एजेंसी रा की ज़ुबान बोलते हैं और आज वो उनको डिफेंड करती हैं। इसी तरह राजा रियाज साहब जो हैं वो तो नवाज शरीफ साहब के बारे में बड़ी सख्त गुफ्तगू करते रहे हैं। तो लेकिन मेरा इसमें जरा पॉइंट ऑफ व्यू जरा थोड़ा डिफरेंट है। चलिए हम सुनते हैं पहले जरा साहब, पहले हम बड़ी इंपॉर्टेंट गुफ्तगू हो रही है माशाल्लाह, हम सुनते हैं राजा रियाज साहब को कल जो गले लगाया नवाज शरीफ साहब ने, उनकी क्या राय रही है नवाज शरीफ के हवाले से। बड़ा ज़बरदस्त तजुर्बा है आपका। ये राजा रियाज साहब क्या बहुत झूठ बोलते हैं? नहीं, देखें, मेरा जो इस मामले पे जो नुक्ता नज़र है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, शायद आप उससे इत्तेफाक ना करें। देखिए, मैं समझता हूँ कि राजा रियाज साहब जैसे जो सियासतदान है ये कभी मौक़िफ़ नहीं बदलते, ये वफ़ादारी नहीं बदलते। इनकी असल वफ़ादारी जो है वो उन लोगों के साथ है जिनके कहने पे ये इलेक्शन लड़ते हैं या पार्टी तब्दील करते हैं। इनकी वफ़ादारी वहीं पे आए। देखें, आपको भी पता है, मुझे भी पता है तो कि आज राजा रियाज और नवाज शरीफ की वफादारी एक हो गई ना फिर? नहीं, मेरी जरा अगर आप मुझे इजाज़त दें अपना जुमला मुकम्मल करने की। मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि राजा रियाज साहब जो हैं वो जिन लोगों के कहने पे उन्होंने पीपल्स पार्टी छोड़ी और तहरीक इंसाफ ज्वाइन की, उन्हीं के कहने पे अब उन्होंने तहरीक इंसाफ छोड़ी और अब मुस्लिम लीग नून में चले गए, तो उनकी तो वफादारी एक ही जगह पे है। लेकिन जो ये पार्टियां हैं, ख्वाह मुस्लिम लीग नून हो या तहरीक इंसाफ हो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, इन पार्टियों की जो लीडरशिप है वो अपना मौक़िफ़ चेंज कर लेती है, अपना नारा तब्दील कर लेती है, अपना किरदार बदल लेती है। ये लोग जो हैं ये अवाम के साथ जो किए गए वादे हैं ये उन वादों पे कायम नहीं रहते। लेकिन जो राजा रियाज साहब जैसे लोग हैं उनकी हमेशा एक ही पार्टी है, वो कल जिस पार्टी के साथ थे आज भी उस पार्टी के साथ हैं। नवाज शरीफ साहब ने उस पार्टी के साथ सौदेबाजी कर ली है। तो ये बताइए कि एक बेचैनी आजकल हम देख रहे हैं बिलावल भुट्टो साहब की गुफ्तगू के अंदर, आज भी उन्होंने बात की। पहले तो खैर वो एक लेवल प्लेइंग फील्ड का जनरल मुतालबा कर रहे थे, मगर उन्होंने कहा कि आज मैं
مسلم لیگ نون سے دراصل میں چاہتا ہوں کہ وہ لیول پلینگ فیلڈ دے، تو وہ میں نہیں سمجھ رہا کہ مسلم لیگ نون سے وہ کیسے مانگ رہے ہیں، کس لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہے ہیں، ان کی بے چینی اور جو اضطراب ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ ان کی بے چینی اور اضطراب کی بہت سی وجوہات ہیں، لیکن ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ان کا یہ خیال ہے کہ ابھی میں جس پارٹی کا ذکر کر رہا تھا کہ جس پارٹی کے کہنے پہ راجہ ریاض صاحب پیپلز پارٹی چھوڑ کے پی ٹی آئی میں آتے ہیں، پھر پی ٹی آئی چھوڑ کے مسلم لیگ نون میں چلے جاتے ہیں، وہ پارٹی جو ہے اس نے بلوچستان میں اور سندھ میں اور پنجاب میں اور کے پی کے میں بہت سے لوگوں کو یہ کہا کہ ابھی آپ نے پیپلز پارٹی میں نہیں جانا، آپ یا تو مسلم لیگ نون میں چلے جائیں یا پھر ہم آپ کو بتائیں گے آپ نے کس پارٹی میں جانا ہے۔ تو ساؤتھ پنجاب کے کچھ سیاستدان اور بلوچستان کے کچھ سیاستدان جن سے میری خود بات ہوئی ہے اور میں نے باقاعدہ ان سے تصدیق کیا، انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ ہماری پہلے پیپلز پارٹی کے ساتھ بات چیت چل رہی تھی اور ہم پیپلز پارٹی میں جانے کے لیے تیار تھے، لیکن پھر ہمیں حکم ہوا کہ ابھی ہم نے پیپلز پارٹی میں نہیں جانا، اور پھر ہمیں کہا گیا کہ آپ مسلم لیگ نون میں چلے جائیں یا استحکام پاکستان پارٹی میں چلے جائیں یا آپ پرویز خٹک کے ساتھ چلے جائیں، آپ پیپلز پارٹی میں نہیں جائیں گے۔ تو ظاہری بات ہے یہ بات جب بلاول صاحب کو پتہ چلی تو انہوں نے کہا کہ لیول پلینگ فیلڈ ہمیں نہیں مل رہی، لیکن وہ نام مسلم لیگ نون کا لے رہے ہیں، میں لیکن نون دراصل لیگ ان سے کا کہہ رہا ہوں، اشارہ آج کسی انہوں اور نے طرف ہے۔ صراحتاً مسلم لیگ نون کا نام لیا ہے، انہوں نے کہا دیکھیں ورنہ میں ان کا نام لیتا، مگر میں مسلم لیگ نون سے کہہ رہا ہوں کہ لیول پلینگ فیلڈ۔ آج آپ نے سنا نا، ابھی ہم نے سنا ہے ابھی، کیا مسلم لیگ نون جو ہے اس کا وزیراعظم جو ہے وہ وزیراعظم آفس میں بیٹھا ہوا ہے، یا مسلم لیگ نون کا بندہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو سربراہ ہے اس کے آفس میں بیٹھا ہوا ہے؟ تو دیکھیں نا، یہ آپ کو بھی پتہ ہے اور مجھے بھی پتہ ہے، بلاول صاحب جو ہیں وہ کہہ کسی کو رہے ہیں، سنا کسی اور کو رہے ہیں، وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہنا تین ہوں سنانا نون ہوں، تو وہ اپنی بیٹی کا نام لے رہے ہیں لیکن سنا وہ اپنی بہو کو رہے ہیں، تو جو بہو ہے اس کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کون ہے بہو؟ تو الیکشن ہو رہے فیبرری میں، اب الیکشنز کے اب آپ کی لیٹسٹ کیا اس سلسلے میں اندازہ ہے؟ دیکھیں، الیکشن فروری میں تو نہیں ہونا چاہیے، الیکشن تو نومبر کے فرسٹ ویک میں ہونا چاہیے، کیونکہ آئین پاکستان کا یہ تقاضا ہے، آرٹیکل 224 کا یہ تقاضا ہے کہ الیکشن جو ہے وہ اسمبلی کے تحلیل ہونے کے 90 دن کے اندر ہو، اور اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ صرف اور صرف پاکستان کے آئین کے تابع ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر ان کو ہر قیمت پر یہ ثابت کرنا ہوگا کہ بطور چیف جسٹس آف پاکستان وہ آئین کے تابع ہیں، اور وہ کوشش کریں کہ آئین 90 دن کے اندر کروائیں۔ اگر الیکشن فروری میں ہوگا تو وہ ایک بہت کنٹروورشل الیکشن ہوگا، اس لیے میری ذاتی رائے میں وہی آئین جو ہے، وہی آئین جس کے بارے میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہتے ہیں کہ میں اس کے تابع ہوں، وہ آئین چاہتا ہے کہ الیکشن 90 دن میں ہو، تو اگر 90 دن میں الیکشن نہ ہوئے یا 7 نومبر تک ہونا چاہیے۔ تو اگر 90 دن میں الیکشن نہیں ہوئے تو آپ کو نہیں لگے گا کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں آئین کی مکمل طور پہ تابع نہیں ہیں؟ نہیں، مجھے یہ لگے گا کہ وہ پاکستان کے اداروں کو آئین کی تابعداری کروانے میں کامیاب نہیں ہو سکے، اور اگر الیکشن 6 یا 7 نومبر کے بعد ہوا تو یہ ویسا ہی الیکشن ہوگا جیسا 2018 کا الیکشن تھا، جس کے بارے میں بلاول صاحب جو ہیں وہ کہتے تھے کہ جھرلو پھر گیا یا سلیکٹڈ وزیر اعظم آ گیا، تو اس میں بھی پھر ایک سلیکٹڈ وزیر اعظم آئے گا۔ تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ جناب حامد میر ہمارے ساتھ